वफाकी हुकूमत की जानिब से TLP पर पाबंदी और पंजाब हुकूमत के सख्त क्रैकडाउन से कबल पाकिस्तान की सियासी तारीख में तहरीक लब्बैक वो वाहिद मजहबी सियासी जमात थी जिसके एहतजाज के बाद हर मरतबा रियासत ने हथियार डाले और मुआहदा करके इसके एहतजाज से जान छुड़वाई थी। तहरीक लब्बैक ही वो वाहिद तंजीम थी जिसको कलअदम करार देने के बाद न सिर्फ फैसला वापस लिया गया था बल्कि इसे कौमी धारे की सियासत में हिस्सा लेने की भी खुली आज़ादी दी गई थी। नाक़दीन के नज़दीक इसकी सबसे बड़ी वजह यह थी कि इस तंजीम को उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट यानी जनरल बाजवा और जनरल फैज ने मेन स्ट्रीम सियासी जमातों को वक्त पड़ने पर नीचा दिखाने के लिए खड़ा किया था और इसीलिए किसी भी हुकूमत को तहरीक लब्बैक की शिद्दत पसंदी रोकने के लिए कोई कार्रवाई करने की इजाजत नहीं दी जाती थी। इसलिए उस वक्त के वजीर आजम इमरान खान ने तहरीक लब्बैक के पुरतशद्दुद मुजाहिरों के बाद इस पर पाबंदी लगाने की हिम्मत तो कर ली थी, लेकिन वो इस्टेब्लिशमेंट के दबाव पर 6 माह बाद ही इस फैसले को वापस लेने पर मजबूर हो गए थे। ताहम अब की बार हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट तहरीक लब्बैक को मुकम्मल तौर पर ठोकने में एक पेज पर आ चुकी है, जिसके बाद तहरीक लब्बैक का दोबारा मैदान में आना मुमकिन दिखाई नहीं देता। ख्याल रहे कि क़याम पाकिस्तान के बाद से लेकर अब तक मुख्तलिफ दिहाइयों में कई मजहबी तंजीमें मुख्तलिफ मुतालबात मनवाने के लिए एहतजाज करती रही हैं। अलबत्ता हालिया बरसों में सुन्नी मकतब फिक्र से ताल्लुक रखने वाली तहरीक लब्बैक पाकिस्तान रियासत के लिए एक बड़ा चैलेंज बनकर उभरी थी। तहरीक लब्बैक के मुजाहिरों और एहतजाजी धरनों के दौरान हलाकतों के अलावा कई रोज तक मुल्क में निज़ाम जिंदगी मफलूज रहने और शहरियों की जानो माल को दरपेश चैलेंजेस की वजह से मुख्तलिफ हुकूमतों के लिए यह मसला दर्द सर बना रहता था। तहरीक के धरनों के बाइस हुकूमतों की जानिब से भी बड़े फैसले लिए जाते रहे, कभी वुज़रा के इस्तीफे तो कभी फ्रांस के खिलाफ करारदाद की मंजूरी के जरिए भी उन धरनों को खत्म किया जाता रहा। ताहम कभी भी इस जमात पर शिकंजा कसने का फैसला नहीं किया गया। याद रहे कि तौहीन मजहब का इल्जाम लगाकर जनवरी 2011 में पंजाब के उस वक्त के गवर्नर सलमान तासीर को कत्ल करने वाले पुलिस एहलकार मुमताज कादरी की 2016 में फांसी के बाद तहरीक लब्बैक बनना शुरू हुई। मुमताज कादरी की नमाज जनाजा में शिरकत के लिए मुल्क भर से लाखों अफराद लियाकत बाग आए, जिनमें खादिम हुसैन रिजवी समेत सुन्नी मकतब फिक्र के दीगर उलमा भी शरीक हुए। नमाज जनाजा के बाद मुल्क भर में एहतजाज का सिलसिला शुरू हो गया और अहले सुन्नत जमातों के धरनों के बाइस निज़ाम जिंदगी मफलूज होकर रह गया। गो कि उस वक्त तहरीक लब्बैक की बाकायदा बुनियाद नहीं रखी गई थी। ताहम अहले सुन्नत उलमा खादिम हुसैन रिजवी, पीर अफजल कादरी, इंजीनियर सरवत एजाज कादरी और अल्लामा अशरफ आसिफ जलाली समेत हजारों कारकुनों ने इस्लामाबाद के रेड जोन डी चौक में धरना दे दिया। कई रोज जारी रहने वाले धरने के बाइस वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में ट्रैफिक का निजाम मुतासिर रहा, जबकि मुश्तइल अफराद ने मेट्रो बस स्टेशन समेत इमलाक को भी नुकसान पहुंचाया, जिस पर मुतअद्दिद अफराद के खिलाफ मुकदमात भी दर्ज किए गए। बादशाह मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में शामिल बरेलवी मकतब फिक्र के रहनुमाओं के साथ मुज़ाकरात के बाद गिरफ्तार कारकुनों की रिहाई और मुकदमात वापस लेने की हुकूमती यकीन दहानी पर धरना खत्म हुआ। 2017 में मुस्लिम लीग नून के दौरे हुकूमत में कौमी असम्बली के अरकान के हलफनामे में तब्दीली पर TLP ने उस वक्त के वजीर कानून जाहिद हामिद का इस्तीफा तलब किया। तहरीक लब्बैक ने इस्लामाबाद की जानिब मार्च करके वफाकी दारुल हुकूमत को 3 हफ्तों तक बंद किए रखा। बादशाह उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत और जनरल फैज हमीद की गारंटी के बाद हुकूमत के साथ होने वाले एक वाहिदे के तहत TLP धरना खत्म करने पर राजी हो गई, जिसके तहत वफाकी वजीर कानून जाहिद हामिद मुस्ताफी हुए। इस माहिदे में फैज हमीद ने बतौर जामिन दस्तखत किए थे। माहिरीन के मुताबिक हुकूमत को माहिदे के लिए दबाव में लाने में कामयाबी से TLP की हौसला अफजाई हुई और ये मजीद मुनज़्ज़म हुई। इसी धरने में सुप्रीम कोर्ट ने फरवरी 2019 में अज खुद नोटिस का फैसला सुनाया, जो फैजाबाद धरना केस के नाम से मशहूर हुआ। सुप्रीम कोर्ट के 2 रुकनी बेंच में जस्टिस काजी फाइज ईसा भी शामिल थे। अदालत ने हुकूमत को हुक्म दिया कि वो ऐसे फौजी एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई करे जो अपने हलफ की खिलाफ वर्जी करते हुए सियासी मामलात में मुदाखलत के मुर्तकिब हुए हैं। अदालती हुक्म में सड़कें ब्लॉक करने और नक्शे अमन के मसाइल पैदा करने वाले अनासिर के खिलाफ भी कार्रवाई का हुक्म दिया गया था। इस दौरान फैज हमीद के हुक्म पर धरने के इख्तिताम पर शुरका में रकूम तकसीम करने की वीडियो भी वायरल हुई थी। अक्टूबर 2018 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तौहीन मजहब में सजाए मौत पाने वाली मसीही खातून आसिया को बरी करने का हुक्म दिया तो तहरीक लब्बैक ने एक बार फिर मुल्क भर में एहतजाज की कॉल दे दी।
تحریک لبیک کے احتجاج کے باعث ملک بھر میں نظام زندگی ایک بار پھر مفلوج ہو کر رہ گیا اور مختلف شہروں کے اہم مقامات پر تحریک کے کارکنوں نے دھرنے دے دیے۔ اس دوران حکومت نے ٹی ایل پی کی قیادت کے ساتھ مذاکرات کیے، جس کے بعد 5 نکاتی معاہدہ طے پایا۔ معاہدے میں آسیہ بی بی کی رہائی کے خلاف نظر ثانی کی اپیل دائر کرنے، آسیہ بی بی کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں ڈالنے اور تحریک کے کارکنوں کے خلاف درج مقدمات واپس لینے پر اتفاق کیا گیا۔ نومبر 2018 میں لاہور کے چیئرنگ کراس میں دھرنے کے دوران ریاستی اداروں، فوج اور عدلیہ کے خلاف سخت زبان استعمال کرنے کے الزام میں تحریک لبیک کے رہنماؤں پیر افضل قادری اور علامہ خادم حسین رضوی کو گرفتار کیا گیا۔ بعد ازاں مئی 2019 میں پیر افضل قادری اور علامہ خادم حسین رضوی کو لاہور ہائی کورٹ نے ضمانت پر رہا کر دیا۔ رہائی کے بعد ایک ویڈیو بیان میں پیر افضل قادری نے چیئرنگ کراس میں تقریر پر معذرت کرتے ہوئے تحریک لبیک سے علیحدگی کا اعلان کر دیا تھا۔ فرانس میں پیغمبر اسلام کے خاکوں کی اشاعت اور فرانسیسی صدر کی اس اقدام کی بھرپور حمایت پر تحریک لبیک نے ایک بار پھر اسلام آباد مارچ کی کال دی۔ احتجاج روکنے کے لیے پولیس نے اسلام آباد کے داخلی اور خارجی راستوں پر کنٹینر کھڑے کر دیے اور اس دوران جھڑپوں میں پولیس اہلکار اور ٹی ایل پی کے کارکن زخمی بھی ہوئے۔ تحریک لبیک کا مطالبہ تھا کہ حکومت فوری طور پر فرانسیسی سفیر کو بے دخل کرے اور فرانس کے ساتھ تجارتی اور سفارتی روابط بھی ختم کیے جائیں۔ بعد ازاں حکومت کی جانب سے فرانس کے حوالے سے سخت موقف اپنانے اور سفیر کی بے دخلی کی یقین دہانی کے بعد ٹی ایل پی کے کارکن منتشر ہو گئے۔ فرانسیسی سفیر کی بے دخلی اور فرانس سے تعلقات منقطع نہ کرنے پر تحریک لبیک نے ایک بار پھر 20 اپریل کو فیض آباد میں دھرنے کی کال دی۔ البتہ اس سے قبل نومبر 2020 کو خادم رضوی کے انتقال کے بعد امیر بننے والے ان کے بیٹے سعد رضوی کی گرفتاری کے بعد حالات کشیدہ ہو گئے۔ ٹی ایل پی کا احتجاج روکنے کے لیے پولیس اور رینجرز نے طاقت کا استعمال کیا اور لاہور کا علاقہ یتیم خانہ میدان جنگ کا منظر پیش کرتا رہا۔ اس دوران جھڑپوں میں 2 پولیس اہلکاروں سمیت 5 افراد ہلاک جبکہ سینکڑوں زخمی ہوئے۔ حکومت نے ٹی ایل پی کو کلعدم جماعت قرار دے کر اسے تحلیل کرنے کی کارروائی بھی شروع کر دی اور فرانس کے سفیر کی بے دخلی کے لیے اسمبلی میں قرارداد لانے سے بھی انکار کر دیا۔ البتہ اس سب کے باوجود جب ٹی ایل پی اسلام آباد کی جانب مارچ پر بضد رہی تو حکومت نے فیصلہ تبدیل کرتے ہوئے اسمبلی میں قرارداد لانے کی حامی بھر لی۔ حکومت کی جانب سے معاہدے پر عمل درآمد نہ کرنے اور جماعت کے اسیر قائد حافظ سعد حسین رضوی کو عدالتی احکامات کے باوجود رہا نہ کرنے پر تحریک لبیک نے ایک بار پھر اسلام آباد کی جانب لانگ مارچ شروع کیا۔ اس دوران کئی پولیس اہلکار شہید ہوئے اور جی ٹی روڈ پر واقع شہروں میں نظام زندگی مفلوج ہو کر رہ گیا۔ حکومت نے تحریک لبیک کے کاررواں کو وزیر آباد کے مقام پر روکا۔ ایک موقع پر حکومت نے اعلان کیا کہ لبیک والوں سے بزور بازو نپٹا جائے گا، لیکن فوجی اسٹیبلشمنٹ نے حکومت کو ایک بار پھر لبیک والوں سے معاملات طے کرنے کی ہدایت کی اور پھر ایسا ہی ہوا۔ مفتی منیب الرحمان کی ثالثی میں حکومت اور تحریک لبیک کے مابین ایک خفیہ معاہدہ طے پایا، جس کے بعد نہ صرف تحریک لبیک کو کالعدم تنظیموں کی فہرست سے نکال دیا گیا بلکہ اسیر کارکنان بھی رہا کر دیے گئے، جس کے بعد وزیر آباد میں بیٹھے تحریک لبیک کے ہزاروں کارکنان واپس آ گئے، جبکہ اب ٹی ایل پی 10 اکتوبر کو لبیک یا اقصی کے نام سے لاہور تا اسلام آباد مارچ کے دوران پولیس اہلکاروں کو فائرنگ کر کے شہید کرنے اور جلاؤ گھیراؤ کرنے پر ایک بار پھر زیر عتاب ہے۔ جہاں ایک طرف اسٹیبلشمنٹ نے اپنے بیوی کو مسلسل نافرمانی پر آگ کر دیا ہے، وہیں حکومت نے اس پر انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت پابندی کی منظوری دے دی ہے۔ تاہم اب دیکھنا ہے کہ حکومت اس پابندی کو برقرار رکھنے میں کامیاب ہوتی ہے یا ماضی کی طرح اس پابندی پر یو ٹرن لے لیتی ہے۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔